अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मल्टी डायमेंशनल अपडेट। आज हम देखने वाले हैं कि बंकर बस्टर क्या है, ये बॉम्ब कैसे काम करता है, इसके लिए क्या स्पेसिफिकेशंस हैं, किस तरह से इसको लेके जाया जा सकता है और इसका काम करने का अंदाज़ क्या है। सबसे पहले जो रिसेंट जो अभी वार चल रही है ईरान इसराइल की वार, उसमें अमेरिका ने एंट्री ली है, तो अमेरिका ने ये बॉम्ब फायर किया है। इस टाइम इस बॉम्ब को फायर करने की कैपेबिलिटी भी सिर्फ अमेरिका की है। जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा है बंकर बस्टर। बंकर्स आप समझ सकते हैं कि ज़ेर ज़मीन आप कोई इस तरह की लोकेशंस बना लेते हैं कि जिसमें बॉम्ब वगैरह कम असर करते हों, लेकिन बस्टर का मतलब इसके साथ लगाना ये है कि वो उस ज़ेर ज़मीन जो आप बंकर बनाते हैं उसको भी बस्ट कर देगा, फाड़ देगा, यानी उसको भी, उसके लिए भी एक ख़तरा पैदा कर देगा। तो सबसे पहले हमें देखना है कि इसका नाम क्या है, जो बेसिकली रिसेंट अभी इस्तेमाल है। GBU-57 इस बॉम्ब का नाम है। इसराइल के पास ये नहीं है, ना ही इसको इस्तेमाल करने की अभी तक फैसिलिटी है, इसलिए वो बार बार अमेरिका की तरफ देख रहा था। क्यों? क्योंकि अभी वो अपने अहदाफ की तरफ, जो उसके हदफ थे कि ईरान में ये अहदाफ वो हिट करेगा या अपने मकासद पूरे करेगा, वो ऐसा नहीं कर सका। तो इसका जो वज़न है वो 13,600 kg है, यानी 13 टन से ज़्यादा है। और ये प्रिसीजन गाइडेड बॉम्ब है, यानी प्रिसाइज गाइडेड, आप मतलब समझ सकते हैं कि जिस चीज़ को गाइड किया गया हो, यानी कोई एक टारगेट दे दिया गया हो। पेनिट्रेट करता है अप टू 61 मीटर, यानी सतह ज़मीन से 61 या 60 मीटर्स नीचे जाके ये फटता है। तो और ट्रैवल करता है अंडरग्राउंड बिफोर एक्सप्लोडिंग, फटने से पहले। इसका जो ट्रैवल है, जो आम रॉकेट लॉन्चर या दूसरे बॉम्ब वगैरह आप देखते हैं, वो आप हवा में आपको सफ़र करते हुए दिखाई देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ईरान अभी मिसाइल अटैक कर रहा है इसराइल के ऊपर, तो वो सारे एयर हैं, एयर में वो सारा अपना लोड ले रहे होते हैं, जबकि ये ऐसा नहीं है। इसको जब आपने ये लोड गिराना हो या ये बॉम्ब फायर करना हो, तो इसके लिए जो B-2 स्पेयर एयरक्राफ्ट जो है, ये सिर्फ अमेरिका के पास फैसिलिटी अभी मौजूद है। सिर्फ अमेरिकन US एयर फोर्स ही इसे इस्तेमाल कर सकती है, इसके अलावा कोई भी इस बम को अभी तक इस्तेमाल नहीं कर सकता। इसराइल कितना भी चाहिए था अमेरिका का, लेकिन ये फैसिलिटी अभी तक अमेरिका ने सिर्फ अपने पास रखी हुई है। अच्छा, बंकर बस्टर ऐसे हथियार हैं जो आम बमों की पहुंच से बाहर हैं। ज़ेरे ज़मीन गहरे बंकर जैसे भारी हिफाजती सहूलियात को तबाह करने के लिए बनाए गए, यानी जितनी मर्ज़ी एक कंक्रीट, जो अच्छी कंक्रीट के बंकर बनाए जाते हैं, वो इस लेवल की, इस स्ट्रेंथ की कंक्रीट होती है कि वो स्टील के मुकाबले में उनको बनाया जाता है। लेकिन ज़ाहिरी बात है, इसको भी उस हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। बंकर बस्टर को धमाका करने से पहले ख़ुद को ज़मीन में दफन करने के लिए डिज़ाइन किया गया, यानी जब B-2 स्पिरिट बॉम्बर तैयारे से आप इसको यानी कि फायर करेंगे, तो ये ख़ुद को ज़मीन में लेके जाएगा। ये हवा के ज़रिए या सतह के उस पार सफ़र करने के बजाय जो इसका सारा जो इसकी क़ुव्वत है, ताकत है, धमाका खेज़ जो क़ुव्वत है, ज़मीन में घुसने देता है ताकि अपने टारगेट के करीब जाए और वहाँ पे जाके फटे और पूरी क़ुव्वत से फटे। क्योंकि इसने फ़िज़ा के अंदर थोड़ा सा मतलब है कि ट्रैवल करना, तो 10-12 किलोमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा इतना। अच्छा, ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स हैं, फर्दो, नतंज, इस्फहान, ईरान के जोरी अफजूदगी के मकामात है, वो सारे ज़ेर ज़मीन बनाए गए हैं। अंदाज़े बताते हैं कि तकरीबन जो फर्दो है, सतह ज़मीन से तकरीबन 80 मीटर नीचे हो सकता है और मज़बूत कंक्रीट और मट्टी की तहों से ढका हुआ हो सकता है। तो ये वजह है इस बम को यूज़ करने की। अच्छा, MOP ये क्या चीज़ है? ये इसी बॉम्ब के लिए एक स्पेसिफिक टर्म इस्तेमाल की जाती है, मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेशन। इस मखसूस ऑपरेशन में इस्तेमाल होने वाला बंकर बस्टर अमरीकी हथियारों में सबसे बड़ा है, यानी एक स्पेशल किस्म का ये एक वेपन है। जोहरी हथियारों को छोड़कर MOP दुनिया का सबसे बड़ा मारूफ बंकर बस्टर है, यानी इससे ऊपर फिर एटम बॉम्ब ही रह जाता है। अच्छा, ये आप तो एक तस्वीर में देख रहे हैं कि GBU-57 MOP मैसिव Ordnance Penetrator bomb is a huge bunker buster designed to destroy targets deep underground। US एयर फोर्स की तरफ से ये तस्वीर दी गई है और एसोसिएटेड प्रेस ने ये शाया की हुई है। 13,600 kg इसका वेट है। GBU-57 इसका मॉडल आप समझ लें, या इसका नाम आप देख सकते हैं। अच्छा, ये तकरीबन 13.5 टन वज़नी MOP के बारे में ख्याल किया जाता है कि सही हालात में ज़मीन के नीचे 60 मीटर तक घुस सकता है। अच्छा, इनकी अभी तक कुल जो तादाद है वो भी
معلوم نہیں ہے کہ امریکہ کے پاس یہ کتنے ہیں، کیونکہ یہ ایک اس طرح کا ویپن ہے جو جس تک کسی کو اس نے ایکسیس نہیں دی، اور نہ کہ اپنے چہیتے بچے اسرائیل کو بھی اس تک ایکسیس نہیں دی گئی۔ ہو سکتا ہے کہ 20 یا اس سے زیادہ کچھ بم اس کے پاس یہ موجود ہوں، لیکن ابھی اس کی ایگزیکٹ کوئی تعداد موجود نہیں ہے۔ لیکن یہ تاحال ابھی پتہ چل چکا ہے رپورٹس کے مطابق کہ جو ایران پہ فائر کیے گئے ہیں وہ 14 بم تھے، اور یہ 7 B-2 جو اسپرٹ طیارے ان کے ذریعے سے یہ فائر کیے گئے ہیں۔ ہر طیارہ 2 بسٹر بم جو ہے لے کے جا سکتا ہے۔ اچھا، اس سے یہ بھی ایک اندازہ ہے کہ اگر 20 یا اس سے تھوڑے سے زیادہ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اچھی خاصی تعداد جو ان کے پاس موجود تھی امریکن کے پاس، وہ استعمال ہو چکی ہے۔ اچھا، اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ صلاحیت صرف امریکہ کے پاس کیوں ہے۔ امریکہ واحد ریاست نہیں ہے جس میں بنکروں کو تباہ کرنے والا ہتھیار ہے، یعنی یہ والا بنکر بسٹر تو موجود ہو سکتا ہے باقی ملکوں کے پاس بھی، لیکن اس لوڈ کو لے کے جانے کے لیے جو ماہر بمباروں کی یعنی کہ طیاروں کی ضرورت ہے وہ کسی دوسرے ملک کے پاس موجود نہیں ہے۔ فی الحال جو B-2 اسٹیلتھ بمباری کرنے والے طیارے ہیں ان کو ہی وہ ہی اسی قابل ہیں کہ اس MOP کو لے کے جا سکیں۔ ہر B-2 ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ 2 MOPs لے جا سکتا ہے۔ امریکہ کے پاس کل 19 آپریشنل B-2s ہیں، اور ان میں سے تقریباً 7 ایران آپریشن میں استعمال کیے گئے ہیں۔ اس پر کچھ غور کیا گیا کہ آیا بڑے جو ٹرانسپورٹ والے ہوائی جہاز ہوتے ہیں جیسے C-130 ہرکولس ہے، US ایئر فورس کے پاس یہ استعمال ہوتا ہے کیریج کے لیے، مطلب اس کو جو کارگو جہاز آپ کہہ سکتے ہیں، اس کے پچھلے کارگو دروازوں سے لے جانے اور گرانے کے لیے اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ اگر B-2 اسپرٹ کی جگہ کوئی دوسرا طیارہ لے سکتا ہے تو C-130 ہرکولس ہو سکتا ہے۔ یاد رہے یہ کوئی ابھی ٹیسٹڈ چیز نہیں ہے، ایک قیاس رائی ہے، خیال کیا گیا ہے رپورٹ کے مطابق کہ یہ طیارہ اس بم کو لے جانے کے قابل ہو سکتا ہے۔ اگر یہ ایسا پاسبل ہو جاتا ہے تو پھر اسرائیل وغیرہ اور دوسرے کنٹریز بھی یہ فیسلٹی یوز کر سکیں گے۔ تو ایک جو ابھی آپ کو تصویر دکھائی جا رہی ہے کہ F-15E اسٹرائک ایگل ایک GBU-28 بنکر بسٹر لیزر گائیڈڈ بم جاری کر رہا ہے جو کہ 13,600 کلو گرام ہے۔ GBU-57 بڑے پیمانے پر آرڈیننس پینیٹریٹر کے برابر ہے، یعنی GBU-28 اور 57 اگر ان کی جو بارود کو لے کے جانے کی مقدار ہے وہ تقریباً برابر ہے۔ یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ ایران میں شاید یہ بھی استعمال کیا گیا ہو۔ اچھا، امریکہ نے انہیں بظاہر ایران میں کیوں استعمال کیا، یعنی کہ ایسی کیا ضرورت آن پڑی کہ یکدم امریکہ جنگ میں کودا اور فوراً یہ ہتھیار استعمال کر دیا۔ امریکہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے ان کے مطابق ایران چند ہفتوں کی دوری پر ہے کہ وہ اپنی جوہری افزودگی اس حد تک لے جا چکا ہے کہ وہ ایٹم بم تیار کرنے کے مراحل میں یعنی چند ہفتوں میں وہ ایٹمی دھماکہ کر سکتا ہے۔ اس لیے جلد از جلد امریکہ کو یہ جلدی تھی اسرائیل کے کہنے پہ کہ فوری طور پہ ان جو سائٹس ہیں فردو، نتنز اور اصفہان ان کو فوری طور پہ تباہ کر دیا جائے، یعنی اس قابل ہی نہ رہے۔ تاحال ایسا ابھی تک تاہم یہ بھی جاننا ضروری ہے آپ کے لیے کہ ایران بھی ظاہری بات ہے اس کو اندازہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کس لیول پہ اسے اپنی یعنی کہ بمبارڈمنٹ کے حساب سے وہ تیار ہیں وہ لوگ، تو اس نے بھی یہ جو اصفہان، نتنز اور فوردو کی سائٹس ہیں ان کو گہرا اور مضبوط بنایا ہے تاکہ ان کے پاس جو تباہ کرنے والے بنکر بمز ہیں ان کی رسائی اس تک اس لیول پہ نہیں کی جا سکتی جس طرح امریکہ کو لگتا ہے کہ یہ انہوں نے تباہ کر دیا ہے۔ بہرحال کچھ دنوں میں رپورٹس آ جائیں گی۔ آج کی ہماری جو ویڈیو تھی وہ بیسک مقصد یہ تھا کہ بنکر بم ہے کیا، کام کیسے کرتا ہے، کام کا آپ کو بتا دیا گیا۔ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔